अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी आज बैठे बैठे भाई ने प्रोग्राम बना लिया कि जी कमालिया का जो ज़ू है आज हम वो देखने चलते हैं। काफ़ी अरसा ही हो गया है हम गए नहीं, तो मैंने कहा चलें ठीक है। और हमको भी ट्यूशन से छुट्टी थी, स्कूल से आया जल्दी से तैयार किया और हम लोग निकल पड़े हैं। और देखें अब क्या हालात हैं ज़ू के, क्योंकि काफ़ी अरसा ही हो गया गए नहीं है। पहले तो काफ़ी आबादी थी, आते जाते थे लोग वहाँ पे। तो देखो कौन कौन से जानवर हैं, अब कौन कौन से नहीं। काफ़ी भरा हुआ था पहले तो ज़ू। अब देखते हैं जाके, लेट्स सी कि क्या है वहाँ पे अब और क्या नहीं। बाकी मैंने वैसे भी काफ़ी दिन हो गए थे घर में बैठे बैठे बोर हो रहे थे। शुक्र है थोड़ा सा बंदा ना फ्रेश भी हो जाएगा, निकलना भी चाहिए घर से बाहर। तो वैसे तो निकलते ही रहते हैं, लेकिन अब मेरा ख्याल है भाभी और मेरे हमें निकले हुए काफ़ी अरसा ही हो गया, 2 की माह तो हो ही गए हैं। वरना हम लोग तो कहीं ना टूर लगाए, और नहीं तो फ्लेवर कैफ़े में तो हम लोग चले ही जाते थे खाने पीने। लेकिन नहीं, अभी नहीं जा पाए कुछ मौसम की तब्दीली की वजह से, क्योंकि मौसम काफ़ी बहुत ज़्यादा ठंड थी। तो अब कहीं जाके मौसम ज़रा चेंज हुआ है, तो हमने कहा चलें। तो जी हम लोग आ गए हैं उसकी सड़क पे ज़ू की। तो जी ये एंट्रेंस है इनका, यहाँ से एंटर होते हैं और यहाँ पे पार्किंग की जगह है। जिस किसी चीज़ में भी आप लोग आते हैं तो यहाँ पे पार्क कर सकते हैं चीज़ वो। तो जी ये थी इसका फ्रंट। ओहो कैसे उजाड़ हुआ पड़ा है यहाँ पे। मुझे तो लगता है कोई भी मुझे इंसान नज़र नहीं आएगा जानवरों के अलावा। चलें देखते हैं आगे। ये भी सूखा पड़ा है, कोई पानी नहीं, कोई नहीं शावर। चलें जी, गंदगी भी इतनी ज़्यादा है। हालांकि जब यहाँ पे लोग आते थे काफ़ी साफ़ सुथरा होता था, काफ़ी क्लीन। कैंटीन वगैरह, कैंटीन भी मुझे लगता ख़त्म ही होने वाली है, सिर्फ कोल्ड ड्रिंक मुझे लगता पड़ी होगी या लेज़ वगैरह। कोई सफाई नहीं हुई हुई। चलें आगे आगे जाके देखते हैं क्या है क्या नहीं। तो बाकी रमज़ान शरीफ भी आने वाला है, बस सब दुआ कीजिएगा अल्लाह ताला अपनी रहमतों बरकतों में रखे सबको। सबको तौफीक दे रोज़े रखने की, इबादत करने की, क्योंकि ये है इबादत का महीना। और हम लोग सब लग जाते हैं जी ईद की तैयारियों में। अभी 10 रोज़े गुजरे नहीं होते। इवन हम खुद, मैं अपनी बात भी ज़ाती कर रही हूँ, ये नहीं कि मैं सबको कह रही हूँ कि 10 रोज़े गुजरने की देर होती है तो हम लोग शुरू हो जाते हैं जी ईद आनी है, ईद आनी है। ये देखिए यहाँ पे जी मोर थे, ये देखिए। खैर मैंने पूरे जितने भी इस ना ज़ू में थे ना मोर, किसी ने अपने पंख नहीं फैलाए थे। तो रमज़ान का महीना है इबादत का, तो मैंने खुद इस दफ़ा सोचा है कि नहीं भाई सारे काम एक साइड पे करके इस पूरे महीने में ना इबादत ही करनी है अल्लाह ताला की। क्योंकि बाकी सारे काम तो ना बस ज़िंदगी के साथ साथ होते रहते हैं, इंसान को तो टाइम मिलता ही नहीं है। मसरूफियात ही इतनी अपने अपने आप को बिज़ी किया हुआ है, और जो चीज़ जिसके लिए हम लोग इस दुनिया में आए हैं हम लोग उसी को भूले बैठे हैं। तो इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगी कुरान पाक भी मुकम्मल करूँगी, पूरा ख़त्म करने की। और इबादत भी जितनी मुझसे हो सके कोशिश पूरी है कि इस महीने में बाकी सारी अपनी एक्टिविटीज़ को पीछे करके ना अल्लाह ताला की इबादत ही करनी है। क्योंकि बच्चों में आम दिनों में ना बच्चों में जो होता है ना टाइम ऐसे ही गुजरता है। ये शेर सोए हुए थे यहाँ पे, काफ़ी बड़े बड़े थे। खैर पहले तो यहाँ पे एक शेर था, अब तो इन्होंने काफ़ी रखे हुए हैं शेर। ये देखें जी यहाँ पे अरहम ना उसको जगाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो सोया पड़ा था। डर भी रहे थे, मेरे तो दोनों बच्चे डर रहे थे कि हमने पास नहीं जाना। और जो अनाया तो भाग भाग के माशाल्लाह सारा एंजॉय कर रही थी। और अरहम अरहम का तो बस डर के मारे ना बुरा हाल था। ये देखें जी, ये उसको जगा रहा है चलें, मैं रमज़ान की बात कर रही थी। अब मैंने सोचा है कि मैं जल्दी से ना लिस्ट भी बना लूँ जो जो मुझे रमज़ान में चीज़ें चाहिए, राशन वगैरह। क्योंकि फिर तब तो बिलाल का भी रोज़ा होता है, भी मुश्किल हो जाती है घर में ना। वैसे भी हर रमज़ान ही हम लोग ऐसे करते हैं, पहले ही राशन वगैरह सारा रमज़ान का जो सामान वगैरह होता है ना ला के रख देते हैं। चलें इस दफ़ा देखते हैं। अब कोशिश तो यही है कि मैंने समोसे पकौड़े इस दफ़ा घर में बिल्कुल नहीं बनाने, क्योंकि मेरी बहुत तबीयत ख़राब रही है, इसी वजह से मैं व्लॉग नहीं डाल सकी।
آپ لوگوں نے بھی کہنا ہے جب دیکھو اس کی طبیعت خراب بھی ہوتی ہے، بھئی کیا کروں، انسان ہوں. کیونکہ میرے اسٹمک میں جب سے ابراہیم پیدا ہوا نا، میرا سی سیکشن خراب ہوا تھا، اس کی وجہ سے میں نے اتنی کی میڈیسن یوز کی تھی نا پورا سال، اس کی وجہ سے میرے اسٹمک میں بہت زیادہ مسئلہ بن گیا. اور ایچ فلوری میرا پازیٹیو آ رہا ہے، اب بھی آیا ہے، تو میں نے نا کافی میڈیسن یوز اب بھی کر رہی ہوں. تو کوشش ہے انہوں نے، کیونکہ میری فرائی چیزیں ٹوٹلی انہوں نے بند کر دی ہیں، تو اب یہی سوچ رہی ہوں کہ اس دفعہ میں نے نہیں کچھ بھی فرائی بنانا. باقی دیکھو کوئی افطاری وغیرہ ہو تو تب تو مہمانوں کے لیے بنانے پڑ جاتے ہیں، تب بنا لوں گی. لا کے تو رکھنا ہی ہے سامان، کیونکہ ایمرجنسی میں کبھی بھی کوئی بھی مہمان بھی آ سکتا ہے، افطاری بھی کرنی پڑ جاتی ہے. کیونکہ امی کا ختم بھی ہے، میری کا رمضان میں ہی دلواتے ہیں ہم لوگ، پھر میری ساس کا بھی ختم ہے، تو ان کا تو دوسرے روزے ہیں، تو انشاءاللہ دلوائیں گے. تو میں نے کہا چلو میں لسٹ بنا لوں، پھر جا کے سامان وغیرہ بھی لے کے آتی ہوں، آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی گلوسری اپنی تھوڑی بہت جو بھی ہے بھئی. تو یہ دیکھیں جی، یہ وہ پہاڑی ہے جہاں پہ میں نا تقریباً 7 سال کی تھی، بڑی یادگار ہے. یہاں پہ نا میرے فرنٹ والے 2 دانت ٹوٹے ہوئے تھے، اور یہاں یہ اس زمانے میں نا جب میں 6-7 سال کی تھی، یہ اس زمانے میں ہمیں بہت اونچی لگتی تھی. اور اب یہ دیکھو یہ ساری بیٹھی پڑی ہے. بھئی اب تو ہم بوڑھے ہونے والے ہیں، پھر اس کی بھی میعاد بھی سمجھو ختم ہی ہو گئی ہے. یہ مجھے لگ رہا تھا کوشش نہ کر رہا ہے پنکھ پھیلانے کی، لیکن اس نے بھی نہیں پھیلائے. مجھے بڑا تھا نا اس کا کریز کہ میں دیکھوں کیسے پنکھ کھلتے ہیں، میں نے کبھی نہیں دیکھے. تو لیکن نہیں، اس نے بھی کوئی نہیں پھیلایا. تھوڑی دیر میں کھڑی رہی ہوں کہ شاید پھیلا لیں، لیکن صرف اتنے سے ہی ہیں، کوئی نہیں اس نے پھیلائے. تو باقی انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ضرور کروں گی اپنی شاپنگ بھی ہے وہ. اب یہاں پہ بھوک بھی لگی ہوئی تھی، کچھ بھی نہیں تھا کھانے پینے کو یہاں پہ، تو ہم نے سوچا چلیں راستے میں جاتے ہوئے کھا پی لیں گے، تھوڑا سا بچوں کو دکھا دیں، انجوائے کر لیں بچے. باقی اس رمضان میں کوشش کیا کریں رمضان میں اپنے ارد گرد غریب جو ہمسائے ہمارے بیٹھے ہیں ان کا خاص خیال رکھا کریں. جو افورڈ نہیں کر سکتے اپنے کھانے پینے سے، تھوڑا بہت اپنے ان غریب بہن بھائیوں کے لیے بھی لازمی بچایا کریں، ان کو دیا کریں، شیئر کیا کریں ان کے ساتھ. یہی اعمال ہی ہمارے ساتھ جانے ہیں، اور تو کچھ نہیں جانا. اللہ تعالیٰ انہی کے صدقے ہمارے رزق میں اضافہ فرمائے. بیچ میں میرا گلا خراب ہو گیا، بات بیٹھ گئی تھی، تو یہاں پہ نا میرا موبائل خراب ہو گیا تھا، پھر میں نے جلدی سے نا اس کی ڈسپلے والی لائٹ آن کی. موبائل میرا ویسے ٹوٹا پھوٹا سا ہی ہے، انشاءاللہ چینج کریں گے. دعا کیجیے گا آپ لوگ بھی. تو یہ دیکھیں یہاں پہ نا کافی پانی تھا، یہ بھی ویران اجاڑ ہوا پڑا ہے. یہ پول تھا، اس کے اندر کافی زیادہ پانی تھا. اب تو خیر پھر جب پانی کی جو تھا نا نیا تب تو بالکل صاف تھا، لیکن آہستہ سے گندا ہونا شروع ہو گیا. یہ تو بہت اچھا کیا انہوں نے خالی کر دیا، کیونکہ بڑی گندگی پھیل رہی تھی اس کے نا اندر. یہ دیکھیں عنایا، ماشاءاللہ عنایا تو ایسے انجوائے کر رہی تھی ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے اس کو. یہ دیکھیں جی، بڑے خوش ہو کے بچوں نے انجوائے کیا ہے. تھوڑا سا یہ نا فیملی کے ساتھ جو نکلے ہیں، بچے خوش ہو گئے ہیں تو سمجھو ہمارے نکلنا بھی کامیاب ہو گیا، سرخرو ہو گئے ہم لوگ بھی. تو چلیں اب نیکسٹ دیکھتے ہیں آگے کہاں جاتے ہیں. میں تو سوچ رہی تھی شاید یہاں پہ گول گپے وغیرہ ہوں، لیکن کوئی گول گپے وغیرہ نہیں ہے یہاں پہ تو بھائی. تو جی چلیں ہم لوگ یہاں سے اب کرتے ہیں واپسی ہو گئی ہماری. تو لگی ہوئی تھی بھوک کافی زیادہ، تو بھائی پوچھ رہا تھا بتاؤ کیا کھانا ہے آپ لوگوں نے. تو ابھی ہم سوچ ہی رہے تھے کہ چلیں یہاں سے پہلے بول رہا تھا سموسے لے لیتے ہیں، لیکن یہاں پہ بیٹھنے کا ایریا نہیں تھا، اور گھر جا کے ہمارا دل نہیں کر رہا تھا کہ گھر جا کے کھائیں. ہم نے کہا باہر آئے ہیں تو باہر ہی کھا کے جائیں گے. تو پھر ہم بھائی کہتا چلو ایسا کرتے ہیں کہ ساحل بروسٹ والوں کے پاس ہی چلتے ہیں، وہاں جا کے دیکھتے ہیں کہ کیا کھاتے ہیں. تو جی ہم لوگ وہاں بس پہنچ گئے ہیں، اب مینیو ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. تو بھوک کافی لگی تھی. یہاں پہ میں اپنے بلاگ کا اینڈ کرتی ہوں. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو بلاگ اچھا لگا ہوگا. پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ.